बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुशहाल रखे, तंदुरुस्त रखे। वैसे भी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो कोई मेरी बात सुनकर दूसरों तक पहुंचाता है, अल्लाह ताला उसको खुशहाल रखे, शादमाद रखे, सलामत रखे अल्लाह ताला। अब देखिए कि दुनिया के अंदर हम बड़ी कोशिश करते हैं कि फ़लाँ बंदे के पास जाएं, जाके दुआ करें, दुआ करवाएं किसी बंदे के पास जो कोई किसी से मुलाकात करता है, वो कहता है कि दुआओं में याद रखना। ये दुआ लेते हैं हम, और कितना आसान फार्मूला है। नबी इस्लाम ने फरमा दिया, बस मेरी बात को सुनकर दूसरों तक पहुंचा दो, अल्लाह ताला तुझे खुशहाल रखेगा। ये हजूर की दुआ मिल गई, इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है। तो ये दावत सिरात मुस्तकीम, ये चैनल जो हमारा, ये इसी मिशन को लेकर चल रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें जो हैं वो हम आगे पहुंचाएं, हजूर के दीन की बातें पहुंचाएं, और अल्लाह ताला हजूर की इस फरमान के सदक़े अल्लाह दुनिया में भी भला करेगा, आखिरत में भी भला अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज हम बात करते हैं कि तौबा करने का तरीका। देखिए कि तौबा दीन इस्लाम का बहुत बड़ा हुस्न है। जितने भी अदियान हैं ना, उनके अंदर ये वाला हुस्न नहीं है। अब देखिए हिंदू एक मज़हब है, लेकिन उसके अंदर कोई बंदा गुनाह करता है ना, तो वो कहते हैं कि इस जन्म में इसने गुनाह किए हैं, वो अगले जन्म में ये खंजीर बन जाएगा, अगले जन्म में ये कुत्ता बन जाएगा, क्योंकि ये इसने पाप किया है, इसने गुनाह किया है, ये पापी बन चुका है। तो दीन इस्लाम क्या कहता है? दीन इस्लाम कहता है, तू जब भी गुनाह करेगा तो अल्लाह की बारगाह में तौबा कर लेना, अल्लाह तुझे माफ़ी अता फरमा देगा। अब देखना ये है कि तौबा हमने करनी किस गुनाह से है। पहले तो हम गुनाह देखें कि गुनाह क्या है। अगर हमने गुनाह किया है किसी हकूकुल इबाद का, तो हमें हकूकुल इबाद का मामला दुरुस्त करना चाहिए। अगर हमने गुनाह किया है, ये किया है कि हकूकुल्लाह का, अल्लाह का हुक्म था और हमने ये कर दिया, गलत कर दिया, या हकूकुल्लाह था कि हमको अल्लाह का हुक्म था, हमने वो नहीं किया, या अल्लाह ने हमें रोका था, हम रुके नहीं हैं। अगर ये मामला है, ये देखना पहले चाहिए कि हम किस तरह का गुनाह किया है। मिसाल के तौर पर हमने ये गुनाह किया है कि दुनिया के अंदर किसी मुसलमान की गिबत की है, उसकी गिबतें करते हैं, उसको तकलीफ पहुंचाते हैं। अब किसी की गिबत करना कोई छोटा जुर्म नहीं है, या किसी के ऊपर बहतान लाना कोई छोटा जुर्म नहीं है, किसी को बुरा भला कहना ये छोटा जुर्म नहीं है, बहुत बड़ा जुर्म है। किसी मुसलमान की तजलील करना, किसी मुसलमान के ख़िलाफ़ बातें करना, ये कोई छोटी बात नहीं है। और हजूर इस्लाम का फरमान भी यही है कि तुम में से मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। अब कोई बंदा किसी की गिबत करता है, तो कुरान तो कहता है कि उसने ऐसा गुनाह किया है कि वो जैसे मुर्दा बाई का गोश्त खाने के मुतरादफ है, इतना बड़ा जुर्म कर दिया है। अब वो किसी की गिबत करता है, तो उसका क्या हाल है? किस तरह ये तौबा होगी? किस तरह ये चांस बन सकते हैं कि हमारी अल्लाह तौबा कबूल कर ले, हमें माफ़ी अता फरमाए? उसका तरीक़ाकार हमारे बुजुर्गान दीन ने बताया है। वो तरीका ये है कि सबसे पहले ये करे कि जिसकी गिबतें करता था उसके पास जाए, जाकर कहे, उससे माफ़ी मांगे। अब ये सवाल उठता है कि अगर हम उसको जाकर कहेंगे, भाई मैं तेरी गिबतें करता रहा हूँ, तेरे बारे बड़ा गलत बातें करता रहा, बहुतान बांधता रहा हूँ, तो वो तो झगड़ेगा। तो हमारे बुजुर्गों ने एक तरीका ये बताया है कि उसके पास जाकर ये कहो कि भाई बेशुमार हकूक थे जो मैंने तेरे अदा नहीं किए, लिहाजा मुझे माफ़ कर दो। जब वो इतनी बात उसके साथ करेगा और बाद में वो अल्लाह से माफ़ी मांगेगा, तो अल्लाह ताला से उम्मीद है, कई फीसद चांस हैं कि अल्लाह तबारक व तआला फिर बंदे को माफ़ी अता फरमा देंगे। इसी तरह अगर कोई बंदा किसी को कत्ल करता है, तो ये तो नहीं को किसी को कत्ल करके आगे बाद में अल्लाह से माफ़ी मांगना शुरू कर दे, वो मामला कुछ और है, उसका तरीका कुछ और है। हजूर इस्लाम ने अल्लाह की शान बताई है, वो अल्लाह जो चाहे कर सकता है। कि हमने बनी इसराइल का वाक़या, वो बुखारी शरीफ के अंदर हदीस पाक है कि हजूर इस्लाम ने फरमाया है कि एक बंदे ने 100
بندوں کو قتل کیا، اللہ نے اس کو معافی عطا فرما دی۔ بات ہے یہ، حضور علیہ السلام نے اللہ کی شان بتائی ہے کہ اللہ معاف کر سکتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود تو ایسا کوئی بھی نہیں کیا۔ حضور بھی تو رحمت للعالمین ہے۔ حضور علیہ السلام نے کسی کو ایسے نہیں کہا کہ تو نے قتل کیے جاؤ تجھے اللہ معاف کر دے گا، ایسا معاملہ تو حضور قانون وہ اس وقت شریعت محمدی اس کے اوپر نافذ نہیں تھی۔ اب یہ معاملہ چل رہا ہے، ہم نے اس کے مطابق چلنا ہے۔ اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ سب سے پہلے یہ کرے کہ اللہ سے معافی بھی مانگے، اور دوسرا جو مقتول کے لواحقین ہیں، مقتول کے ورثہ ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں اور ان سے صلح نامہ پیش کیا جائے، اور اگر وہ دیت دے کے صلح کرتے ہیں تو دیت دے کے صلح کی جائے۔ اور تیسرے نمبر پر بات یہ کہ کام یہ کیا جائے کہ اس کے لیے استغفار کی جائے، اس کے نامہ اعمال کے اندر کوئی قرآن کی تلاوت کر کے، کوئی درود پڑھ کے، تسبیحات پڑھ کے، استغفار کر کے اس کو اصالہ ثواب ساری زندگی کرتا رہے، پھر وہ اللہ کی بارگاہ میں آ جائے تو بے شمار چانس سے اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا۔ اسی طرح کوئی بندہ کسی کا مال چرا لیتا ہے تو یہ تو بات نہیں ہے کہ کسی کی بھینس چرا کے، کسی کا وہ بیل چرا کے، یا کسی کا وہ بکرا چرا کے، یا کسی کی گاڑی چرا کے بعد میں ہم کہیں کہ اللہ سے معافی مانگنا شروع کر دیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے جو وہ گاڑی کا مالک ہے، بیل کا مالک ہے، بھینس کا مالک ہے یا بکرے کا مالک ہے، اس کو واپس کیا جائے اور بعد میں آ کے اللہ سے معافی مانگی جائے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کو معافی عطا فرما دیتے ہیں۔ اب یہ ہو گیا حقوق العباد۔ اب حقوق اللہ کی طرف آئیے کہ حقوق اللہ، نماز اللہ کا حکم ہے، بندے کا اس کے ساتھ کوئی غرض نہیں ہے۔ روزہ اللہ کا حکم ہے، اس کا بندے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر کوئی بندہ حقوق اللہ کے اندر نمازیں چھوڑتا ہے تو وہ معافی مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معافی عطا فرما دیں گے، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو اس نے پیچھے نمازیں چھوڑی، مثلا اس کی 20 سال عمر ہے اور 10 سال اس نے نمازیں نہیں پڑھی، قضاء سے اس کا بلوغت سے لے کر اس کی عمر جو بنتی ہے، یعنی کہہ لیجئے کہ اس نے 10 سال نمازیں نہیں پڑھی یا 5 سال نمازیں نہیں پڑھی یا 2 سال نمازیں نہیں پڑھی، وہ جب نمازیں شروع کرے اس کے ساتھ وہ 2 سال کی نمازیں ہر فرض نماز کے ساتھ فرض پڑھتا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معافی عطا فرما دیں گے۔ روزوں کا معاملہ بھی اسی طرح ہے۔ تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے جب یہ معاملے درست کر لے پھر کیا کرے؟ 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ ادا کرے۔ وہ کیونکہ حضرت سیدنا صدیق اکبر کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ صلاۃ التوبہ پڑھتا ہے، 2 رکعت نفل پڑھتا ہے اور خشوع اور خضوع کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ گڑ گڑا کر رو دو کر اللہ کی بارگاہ میں 2 نفل صلاۃ التوبہ پڑھتا ہے، پھر وہ نماز ادا کرنے کے بعد ہاتھ اٹھا لیتا ہے، وہ کہتا ہے یا اللہ میرے ہاتھ سے بھی گناہ ہوئے، میرے پاؤں سے بھی گناہ ہوئے، زبان سے بھی گناہ ہوئے، اے اللہ میں بہت بڑا مجرم ہوں، یا اللہ دنیا کے اندر جس کے ساتھ میں نے زیادتی کی کوشش کی ہے، میں نے ان کے ساتھ معاملہ درست کرنے کی، اے اللہ میں تیری بارگاہ میں اب آیا ہوں، تو سب کا مالک ہے، اللہ تو بھی معافی عطا فرما دے۔ تو حضرت سیدنا صدیق اکبر کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کا فرمان ہے جب اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑائے گا اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اسے معافی عطا فرما دے گا۔ یہی طریقہ ہے توبہ کرنے کا طریقہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت اپنی بارگاہ میں معافی مانگنا، استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔